साहब है पब्लिक सेफ्टी एक्ट में उधर, अरे क्या कहते हैं, उसने गालियां दी। अरे गालियां देने पर माशाअल्लाह तो कल हम आपस में भी कुछ गुफ्तगू तेज कर सकते हैं, फिर हमारी जगह भी वही है। गुजारिश है पूरे हाउस से, आपसे, आप थोड़ा सा मुस्कुराहट से मेरी तरफ देखिए। LOP साहब मुस्कुराहट से वो देखिए कि वो भी हमारा मेंबर है, लोगों ने चुना है उसको जैसे मुझे चुना है। और अगर ये हाउस इनडिफरेंट रहे एक MLA के मुतल्लिक, यार वो तो तौहीन है इस हाउस की। ये तो मेरे ख्याल में फर्जशनासी नहीं है। तो मुतालबा है मेरा सरकार से कि जो सरकार माने रखती है डिटेंशंस के बारे में, उनको रहा करने में ज़्यादा देर ना किया जाए। सर इसके अलावा वन मोर थिंग इज हैपनिंग, राइट्स के बारे में यहाँ इसमें जिक्र आया है। आज के भी इस जो हमारा खुतबा LG साहब का प्रेस की आज़ादी, और जो पहला खुतबा है वो ये है, इसमें बहुत ज़्यादा कहा गया है कि दिस इज दिस पिलर दैट पिलर वगैरह वगैरह। वो पिलर कहाँ है सर? पिछले दिनों ये वाक़ा हुआ कश्मीर में, प्रोफाइलिंग मास्क्स एंड ये जो उनके नमाजी हैं, अजान देने वाले हैं, इमाम हैं। I have not heard it earlier, not at all. There may be certain miscreants, yes. उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए, बिल्कुल सही। कहीं पर टेररिज्म को प्रमोट करने की बात हो तो उसके बारे में नोटिस लिया जाना चाहिए, लेकिन प्रोफाइलिंग एवरी पर्सन, mosques and then imams, muezzin, ये मेरे ख्याल में मुफीद नहीं है सिक्योरिटी एनवायरनमेंट के लिए। और फिर ये भी जिन अखबार वालों ने, जिन रिपोर्टर्स ने रिपोर्ट किया, एक रिपोर्टर बेचारा क्या कहे वो तो रिपोर्ट कर लेगा। आज हमारी बिजनेस है, किसने क्या कहा वो रिपोर्ट कर लेगा। उन्होंने भी रिपोर्ट किया, लेकिन उनको समन किया गया, आपने क्यों ये रिपोर्ट किया? और मैं नहीं कहता, इंडियन एक्सप्रेस कहता है, उनके एडिटर कहती हैं, उन्होंने एक्स पर अपना पोस्ट भी छापा है, उनके अखबार में भी छापा है। सो माय पॉइंट इज, थोड़ा सा ये जो हम कागज का वर्का यहाँ डालते हैं हमारे पास, यहाँ इसकी कदर करना तो सीखो। जो आप कहते हैं, जो आप हमारे सामने, आवाम के नुमाइंदों के सामने रखते हैं। LG साहब ने कहा है, मेरी सरकार में LG साहब से ही ज़्यादा, क्योंकि उन्होंने ही पेश किया, तो और किससे गिला करूं मैं। मुझे उम्मीद है कि शायद बात पहुंचे उन तक, वो गौर कर ले इस पर। लेकिन यही कहूँगा, थैंक यू। तो नाकर्दा गुनाहों की सज़ा मिल रही है, और ये कहना मुबालिगा नहीं होगा। कई जगहों से इतला आ रही है, शायद रोजगार नहीं तो थानों में ही जगह है, जेलों में ही जगह नहीं। तो ये गुजारिश हमारी तरफ से, जो बाहर जेलों में कैदी हैं, उनको यहाँ लाने में दिक्कत क्या? क्योंकि उनका मानना है, उनका कहना है, यहाँ भी जेल और थाने भरे हैं और बाहर भी एहतिमाल है और जेल खोलने पड़ेंगे। ये सवाल है हमारे सामने, और गुजारिश मैं कर लूंगा चीफ मिनिस्टर साहब से, ये जानते हुए भी आप माशाअल्लाह बहुत कुछ कहे, थानेदार और तहसीलदार आपके दायरे इख्तियार में है नहीं, और माशाअल्लाह हमारे दायरे इख्तियार में पटवारी या नंबरदार भी नहीं। ये हकीकत है। तो इसलिए हमारे कंसर्न साझे हैं, मुश्तरका है कि असम्बली को भी बाइख्तियार बनाया जाए, और ये जो सिक्योरिटी मामलात है इन पर कोई कंप्रोमाइज नहीं। लेकिन इसके साथ ही इसमें एक एलिमेंट बहुत ही जरूरी है सिक्योरिटी एनवायरनमेंट को ठीक करने के लिए, वो है अवाम का एतमाद हासिल करना। अगर अवाम में एतमाद साजी का अमल रुक जाए, या इसके बरक्स हरासमेंट का, इनडिस्क्रिमिनेट अरेस्ट्स का सिलसिला जारी रखा जाए, तो जो सिक्योरिटी का एनवायरनमेंट है मजीद खराब होने का एहतमाल है। इसलिए इससे गुरेज किया जाए।
سر یہاں میں نے پہلے بھی بتایا تھا، ابھی سپریم کورٹ کا آرڈر میں نے دکھایا آپ کو، یہ بھی ڈیمالیشن کا سلسلہ پتہ نہیں پہلے بھی تھا، ہم نے شور اٹھایا. اور یہاں جموں شہر میں ٹرانسپورٹ نگر میں ایک سوشل میڈیا صحافی، اس کا مکان، اور آج تک بھی معلوم نہیں کس نے کس کے حکم پر گرایا گیا. یعنی یہ بھی معلوم نہیں ہے کون ہے وہ جس نے حکم دیا اور کیوں دیا. سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، فیصلہ ہے سر. کوئی بھی ہر شہری کو، چاہے وہ کس جگہ کا ہے، کہاں کا ہے، کس رنگ کا ہے، اسے ادھیکار ہے، حق ہے چھت رکھنے کا. اور اگر چھت کوئی گرائی جائے قانون کے دائرے کے اندر ہونا چاہیے. اس میں ضروری ہے کہ نوٹس دے دو کہ آپ غلط ہیں، اس لیے غلط ہے، وہ وجوہات بتا دو اور موقع دے دو وہ اپنے ڈیفنس میں بھی کچھ کہے. ایسا ہوا نہیں، یکایک گاڑی چلی اور ڈیمالش ہوا. سلامت ہے آج ہم جموں کشمیر کی بات کر رہے ہیں. سیلیوٹ کرتا ہے تاریگامی اس ہاؤس سے کہ اب بھی میرا جموں، میرے سپنوں کا جموں زندہ ہے. جب ایک ملٹری ریٹائرڈ آفیشل نے، وہ ہندو ہے، مجھے معاف کرنا میں نے یہ لفظ استعمال کیا، وہ جموں کا ہے، اس نے سامنے آ کر کہا جس کا یہ چھت گرایا گیا میں اپنے گھر کو پیش کرتا ہوں، اس کے لیے 5 مرلے زمین بھی دینا چاہتا ہوں. جموں زندہ ہے، انسانیت زندہ ہے. کوئی شک کر لے جموں کی نیت پر، ہو سکتا ہے کچھ لوگ بگڑے ہوئے ہوں، وہ کشمیر میں بھی بگڑے ہوئے ہو سکتے ہیں، لیکن جموں کی ساخت اب بھی زندہ ہے. سلام کرتا ہوں. لیکن ساتھ ہی چیف منسٹر صاحب اتنی سی گزارش کی تھی میں نے آپ کو، وہ یہ ہے کہ کچھ تحقیقات کر لیجئے. لیکن تحقیقات بھی کن سے کروائیں گے؟ آفیسرز یہاں نہیں آتے سننے کے لیے. پتہ نہیں کون افسر سنتا ہے کون نہیں سنتا ہے، کون رات کو ادھر ہوتا ہے کون رات کو ادھر جاتا ہے، یہ پتہ ہی نہیں ہے. کراس روڈ اس پر سارا ہے. بہرحال میں نے چاہا تھا تحقیقات ہو، لیکن اب ہم کہیں گے کہ یہاں کی کچھ کمیٹی بنے، وہ تحقیقات کر لے، بھلا ہماری بات کون سن لے گا. لیکن یہ سلسلہ رک جانا چاہیے. جو بھی اہل اقتدار ہے جن کے ہاتھ میں مٹھی میں یہ ہمارا جو یوٹی ہے، ان سے گزارش کر لوں گا، یہ نقصان صرف نہیں ہے چند منسٹروں کا، یہ نقصان آج کی اسمبلی کا ہی نہیں. جتنی زیادہ ڈپریوائزیشن بڑھے، جتنی زیادہ محرومیت بڑھے، نا امیدی بڑھے، اس کا نتیجہ یہی ہم نے دیکھا ہے ہر دنیا کے ہر خطے میں. اس میں ڈیسپریشن کا ایلیمنٹ پیدا ہو جاتا ہے. ڈیسپریشن، اینڈ ڈیسپریشن مینز اینی تھنگ. ڈیسپریشن از ڈیسپریشن. وہ پتھر اٹھائے، وہ اپنا سر پھوڑ دے، کیا کر لے، ڈیسپریشن کی سچویشن بن جاتی ہے. نہ ہو ایسا. گزارش ہے کہ اس دلیل کو، اسٹیٹ ہوڈ کو آپ فیور نہ سمجھ لے، جموں کشمیر کو فیور نہ سمجھ لے. اگر یہ اٹوٹ ہے تو اٹوٹ اس کو انڈین ڈیموکریسی کا بنائیے. جو بچی کھچی جمہوریت ہے کم از کم اسی کا حصہ بنائیے. یہ اس ہاؤس کی آواز ہونی چاہیے. وی ڈونٹ وانٹ اینی تھنگ. ٹیریٹریز آر سیف. فوج ہے وہاں، پولیس ہے وہاں، CRP BSF ہے وہاں، لیکن جہاں تک ٹیریٹریز میں جنتا کا تعلق ہے، اگر ان کا قد نیچے ہو جائے، اگر وہ محرومیت کے شکار ہو جائے، یہ ادا راس آتی ہے ملک کے دشمنوں کو، ملک کے دوستوں کو نہیں، محب وطنوں کو نہیں. یہ میری گزارش ہے. پتہ نہیں کوئی سن لے، غور کر لے ان سوالات پر.